वालेकुम नाजरीन, मैं हाँ तुहाडी होस्ट कायनात मलिक। तुसां दे पे पाकिस्तान टीवी ते प्रोग्राम चलदा पे गल मुहार। नाजरीन अज सारे नाल मौजूद हैं अपना मुहरदिल अजीज़ शख्सियत हैं, माशाल्लाह नौजवान शख्सियत हैं और सियासत दे विच इन्हां को जरा ना 30-40 साल को सियासत को इबादत समझते करेंदे पैन। इन्हें दा नाम है सैयद मुजम्मिल हुसैन शाह बुखारी साहब हैं। चेयरमैन हैं म्यूनसिपल कमेटी फाजिलपुर दे और इन्हां नाल गल मुहार करेंदियां और पुछदी हां कि ये अपने दौर दे विच इन्हां ने क्या क्या काम कीते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह दी रहमत है, शुक्र है माशाल्लाह आपको एजाज हासिल है कि तुसां बिला मुकाबला मेंबर भी बड़े काउंसलर बड़े होंदे बाद बिला मुकाबला तुसां चेयरमैन बन गए हो म्यूनसिपल कमेटी दे। तो ये किवें चेंज है? क्या आवाम की तो इतनी मोहब्बत च रहना वो जरी थोड़ी सियासत है जरी तुसां इबादत समझते करेंदे पियो, हिंदे बारे जरा थोड़ा नाज़रीन को दसिसो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल करीम। कायनात बीबी अल्लाह दी रहमत है मैं ऐसे जुगे दे विच अख खोलिए जिथा के ईमानदारी नस्बुल ऐन और अवाम नाल दिली रगबत दा एक मैं जिवें घुटी गिनते पैदा थिया। मेरे वाले साहब मरहूम सैयद मोहम्मद हुसैन बुखारी साहब अरसा 50 साल को सरदार नसरुल्लाह खान दिलशक साहब दे नाल अपने सियासी कैरियर का आगाज़ किया ते अपने मरदे दम तक उन्हें दे साथी रहे। कभी उन्हें अपनी सियासी वाबस्तगी तब्दील नहीं की थी। तो सरदार नसरुल्लाह खान दिलशक साहब भी सारे नाल उन्हें दे बाद इवें मोहब्बत रखें जिमें अपना वाले साहब अपनी औलाद नाल करेंदे। ते अल्लाह दी रहमत है ये सारा जरा अल्लाह ने करम किते मेरे उत्ते मेरे वाले साहब की मेहरबानी है। हुणे जब मेहनत है मेरी मेहनत होनी शुरू थी सी, मैं अपने काफशा होन आवाम को दिखे सा। ये सारा ये स्टेज ते जरे ते कुर्सी ते मैं बैठा ये हुणे दी बदौलत बैठा, हुणे दी मेहरबानी नाल बैठा। माशाल्लाह। बिल्कुल अच्छा सर जी असा माशाल्लाह तुसारे जरे ना बड़ी खूबसूरत जरा लोग ने तुहारे बारे च कमेंट्स होंदे कि इन्हां ने था टीएमए दे मुलाजमीन दा कोई 4 महीने दी तनख्वाही आन जरा कि तुसां आवाम दा टैक्स पैसा वसूल करते टैक्स दा हुणां को तुसां रिलीफ दिते। ये थोड़ा जिहा बड़ी ज़बरदस्त गल है, थोड़ा जिहा आवाम नाल शेयर करे सो ताकि आवाम को पता लगे कि किहड़े तरीके नाल अपनी आवाम वास्ते जरा ना रिलीफ देंदे पे फाजिलपुर दे लोगों वास्ते। कायनात बीबी मसला है जिस वक्त 1/1/2017 दे विच मैं चार्ज संभालिया उस वक्त एक कमेटी मेरे ख्याल दे विच 1.25 करोड़ रुपए की मकरूज है जिंदे विच मुलाजमीन दी तनख्वाही 4 महीने दियां। वो कितने हाँ जरा थोड़ा दसो। वो तकरीबन कोई 55 लाख रुपया तकरीबन। बाकी कोने दे पेंशन वगैरह हैं 80-88 लाख रुपया जरा वो इन्हें मुलाजमीन दा। बाकी जेरे एडमिनिस्ट्रेटर दौर दे विच मुलाजमीन काम करेंदे रह गए जिमें सैनिटरी वर्करें वास्ते अपना हथ रेड़ियाँ काहियाँ ये वो सफाई दे वास्ते कोई ये उधार चाती खड़े वो भी बेचारे अजन तो नहीं हिना को मैं नहीं दे सकिया वो हुंदा रस्ता कढ़ेंदा पिया वही थी वैसी वो आते असां उमें वैसे डिठा वने तो पूरे पंजाब दे विच मैं पीटीआई दा वाहिद चेयरमैन हाँ म्यूनसिपल कमेटी दा पूरे पंजाब में। जिस वक्त मैं असा उत्तर ट्रेनिंग ते गयूं मनशाउल्लाह भट्ट साहब ने साकू उथा के ब्रीफिंग दी कि तुसा रिटन नाल आए बैठो कि तुसा हर हालत 2022 तक कम करने। तो उथा के जिस वेले सारे तहन नून लीग दे चेयरमैन मैं कल्हा पीटीआई दा चेयरमैन हाँ पोजीशन भी है मैं धरने तो मैं कोई बड़ा अजीब निगाह नाल देते हैं जिवें मैं कोई रात दा टिका हुआ। तो उहदे विच मेरे सारी डिस्ट्रिक्ट राजनपुर दे 5 MCs हैं कोटमिठन राजनपुर रुझान फाजिलपुर जामपुर। 4 कमेटियां दे चेयरमैन जेरे हैं वो नून लीग दे हैं मैं कल्हा पीटीआई दा। मेरा फंड गवर्नमेंट पंजाब ने मुकर्रर किया म्यूनसिपल कमेटी फाजिलपुर का 2 करोड़
34 लाख रुपया पर मंथ। جی کائنات بی بی اگر وہ میرے کو مسلسل ملدا جی تو میں اپنے شہر دی حیت شکل تبدیل کر دے وہاں. بے شک میرے کو 1 روپیہ نہیں ملیا. پہلے گرانٹ دا پہلا قسط ملی ہے فنڈ ملے وہ ہوں فوراً بعد یوں ہی ریلیز تھی ہے. میرے کو لیٹر موصول تھے جو بھی تساں کو خرچ نہیں کر سکتے وہ اساں تو کو بھولتے بھیج بیٹھو. حالانکہ وہ اینا ہا میں اتھا کے لاہور دے وچ آواز اٹھائی کہ مہربانی کرو میرے فنڈز جاری کر جو. یہ کام کریں دے کھڑے تو میں ڈیدا بیٹھا سارے پورے فاضل پور دی 1 لاکھ عوام کو اساں 11 بندے دی سزا نہ جو کہ بھی اساں پی ٹی آئی دیں تو لہٰذا تساں جہاں نا اپنا اساں کو دی سزا دیں پیو. لیکن انہیں نہ کیتا. میں اتنا آتے پیچھے اپنا ایک اپنے ٹیم کو کٹھا کیتا. انہیں کو آکھیا یار مہربانی کرو میرا ساتھ جو. ٹیکس بھی ایک عوام دا مقصد ہے اپنا حق بن دے تو وہ ٹیکس کٹھا کرو تو والا ہوں عوام دے دہلیز تک والا پہنچے سو. 1.5 سال دے وچ اللہ دی رحمت میری ٹیم نے میرے نال کام کرتے اساں 5 کروڑ روپے دا ٹینڈر لے سی. اساں اپوزیشن وچ بغیر فنڈ دے ریلیز تھی وندے اساں 5 کروڑ دے ٹینڈر لین. میرے حکومتی چیئرمین جڑے ہیں وہ کروڑ دے ٹینڈر بھی نہیں لا سکے. اللہ دی رحمت تھی اساں عوام دا پیسہ کٹھا کرتے عوام دی دہلیز تک واپس پہنچائے سے. تے شاہ صاحب تساں اپنی عوام سے کوئی پیغام دینا چاہو؟ میں اپنے فاضل پور دی عوام واسطے بلکہ پورے پاکستان دی عوام واسطے پیغام دے ساں کہ میرے مولا علی علیہ السلام دا فرمان ہے کہ جس وقت انہوں نے مدینہ کو کوفہ وچ اپنی دارالحکومت کو چینج کیتے تے لوگوں نال پہلا خطاب کیتے تو اندر وچ آپ نے فرمایا اے لوگو دیکھ گھنو کہ میں تواڈے سامنے ہاں. میرے جسم دے اتنے ایک ذرا ہے اور میرے ہاتھ دے وچ ایک تلوار ہے. ٹوٹے پھوٹے میرے جوتے ہیں تو ایک وہ سامنے میرا سواری واسطے گھوڑا کھڑے. جس وقت میں تواڈا اشار چھوڑتے ونجا تو ہی تو علاوہ اگر کوئی چیز میرے نال تساں دیکھو تو تساں سوچائے میں تواڈے حقوق وصب کیتی وینا. تے الحمدللہ وہ سارے ہیرو ہیں مولا کائنات ہیں. اساں انہیں دے مرید ہوں انہیں دے ویئن تے اساں کاربند ہوں. اللہ دی رحمت ہے. میں اپنے فاضل پور دی عوام کو اور پورے پاکستان کو دسینا بیٹھا کہ میں 1 روپے دا بھی روادار کہنی اور اللہ دی رحمت آمن سہتی میں اپنے فاضل پور دی فلاح تے بہبود واسطے کیونکہ جب میں کنے پیسے کہنا ہن میں 5 لاکھ روپیہ اپنی جیب وچوں خرچتے میں اپنے سسٹم کو چلایا. ماشاءاللہ. ناظرین ہندے نال سب اجازت دے سو انشاءاللہ ول نویں پروگرام دے نال ول نویں مہمان دے نال حاضر تھے. اللہ حافظ.